पीटीआई वाले सिंध के दौरे पर भी आए हुए हैं, जो कि अच्छी बात है। और सिंध के लोगों का ये गिला भी रहा है, जो भी वफाकी पार्टियां हैं, कि वो बस यही समझते हैं कि पंजाब से हमें जीतना है, वफाक में हुकूमत बनानी है, इसलिए दूसरे सूबों पर तवज्जो खान साहब ने भी नहीं दी, नवाज शरीफ साहब ने माजी में नहीं दी। अब पीटीआई वालों को याद आया है कि सिंध भी एक सूबा है, वहाँ भी जाना चाहिए। तो सलमान अकरम राजा साहब भी आए हुए हैं, असद कैसर हो गए या लतीफ़ खोसा साहब, उन्होंने जो स्टेटमेंट्स वगैरह दी हैं। पहले तो इस दौरे को आप किस तरह देखते हैं? जीडीए के रहनुमाओं से भी मिल रहे हैं, कौम परस्तों से भी मिल रहे हैं, फिर उनका ये ख्याल है कि सिंध में अमन अमान की सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है, यहाँ पर डाकू राज है, यहाँ पर स्ट्रीट क्राइम है। फिर वो ये कह रहे हैं कि हम सिंध के लोगों की आवाज़ बनने आए हैं। फिर वो ये भी कह रहे हैं कि हमारा जो मैंडेट था 2018 वाला, हमने 22 नशस्तें दी थी कौमी असेंबली की, 44 ली थी सूबाई की, वो छीनी गई हैं। तो इसको आप किस तरह देखते हैं कि सिंध में ज़्यादा अमन अमान की सूरत हाल ख़राब है, या खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ एक एक दिन में 100 लोग भी मारे जा रहे हैं, फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं, वहाँ ज़्यादा ख़राब है सूरत हाल, या सिंध में जिसको ये पोर्ट्रे कर रहे हैं पीटीआई वाले? चलें, पहले जो ना ये आखिरी जहाँ पे आपने अपना सवाल एंड किया है, उसूली तौर पे तो वहीं से जवाब शुरू होना चाहिए। तो उन्होंने देखें अपनी बातों की खुद ही नफी भी की है। मेरे ख्याल में सलमान अकरम राजा ही ने ये कहा है कि केपी के बाद इतला ऐसे हैं कि जहाँ पे रात को कोई निकल नहीं सकता जी। तो हकायक छुटलाए नहीं जा सकते, वो जबान पे आ ही जाते हैं। तो आप देखें ना, जो सिंध का जो कंपैरिजन कर रहे हैं और केपी की जो सूरत हाल है आपने बताई जिस तरह से, कि वहां पे आप देखें केपी क्या, अगर आप कुर्रम को देखें, जिला कुर्रम देखें, 5 महीने हो गए जो रास्ता बंद किया है अपर कुर्रम का पाचा जाने की, जो जा रहा है रास्ता, आपने वही नहीं खुलवा पाए हैं। तो इससे बढ़कर और क्या होगा, जबकि अमन मुआहिदा भी हो चुका है, उसकी बार बार सरी खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं। फिर एक और चीज आप देखें, जो डेरा इस्माइल खान है, उससे उसके वजीर आला हैं अली मिन गंडापुर, और गवर्नर भी जो वफाक की अलामत होता है उनका भी ताल्लुक डेरा इस्माइल खान से है। वहां पे फिर आपके तालीमी इदारे के 5 जो अफराद का अमला था उनको किडनैप कर लिया जाता है। और ये पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले पोलियो की जो इंसदादी पोलियो टीमें हैं उन पे अटैक किए जाते हैं, और जो निजी इदारे हैं कई, उनके जो अमले को किडनैप कर लिया जाता है, जो एनजीओज हैं उनको उठा लिया जाता है। तो ये क्या चीज़ है, सारी सूरत हाल है। आप जैसे DI खान ही की मिसाल लें, आप उसके DI खान शहर से निकल के आप जो मोटरवे पे चढ़ना चाहते हैं, वहां पे लोग मगरिब से पहले वो क्रॉस करना चाहते हैं, उसके बाद जिंदगी की कोई अमान नहीं होती है। फिर जो क्रक है उसकी जब सूरत हाल है, वो सारा यानी कि फौजी इलाका है ज्यादातर। वहां पे जब तालिबान जो महराज की उरूज था, उस वक्त भी वहां पे तालिबान का कंट्रोल नहीं था, लेकिन अब वहां पे भी सूरत हाल ये है कि वो चौकियां लगाए बैठे हैं। तो इस तरह से फिर जो जितने भी केपी के और जो पंजाब के साथ जो सरहदें मिलती हैं, वहां पे आप देखें सारी अमाजियाएं बना ली गई हैं। तो फिर किस मुंह से ही कह रहे हैं कि सिंध में जो यहाँ पे डाकू राज है और यहाँ पे अमन अमान का मसला नहीं है? यस, ठीक है, जो चंद एक इलाके हैं जो कच्चे के इलाके वहां पे हैं, वो ये आज से नहीं है डाकू, ये कई दहाइयों से वहां पर मौजूद हैं। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि बाज अफराद की पुष्पनाई जरूर हो, लेकिन ये हालात ऐसे नहीं है कि कोई दिन में या रात में या लेट नाइट कोई कराची समेत पूरे सिंध में कोई ना निकल सके। ये सूरत हाल केपी के अंदर है, जा बजा देखी जा सकती है। तो ये एक गलत है। फिर दूसरी बात, फिर जो आपने कही कि ये शिकवा रहा है कि सिंध में कोई भी नहीं आता, जो मरकजी जो जमातें हैं, वो नून लीग हो या तहरीक इंसाफ हो, यस, ये तभी आते हैं जब हालात खराब होते हैं, इनके हाथ में कुछ करने के लिए नहीं होता, उसी वक्त इनका उनको ख्याल आता है, उसी वक्त इनके अवाम के दुख दर्द में वो खड़े हो जाते हैं। ये वही लोग हैं जो अब कह रहे हैं कि पानी की तकसीम जो है सिंध के साथ ज्यादती होगी, जो चौलिस्तान की जमीनों को आप अगर सिंध का पानी ले जाके वो करेंगे तो हम इसकी हरगिज इजाजत नहीं देंगे। तो आपको लगता है नदीम रजा साहब, इसमें बड़ा सवाल यह है ना कि सीसीआई में पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि ये मामला जाए तो सीसीआई में केपी हुकूमत साथ देगी सिंध के इशूज का कैनाल पर, या इरसा में केपी हुकूमत सिंध के मौक़िफ़ की तायीद तो नहीं कर रही, इरसा ने मंजूरी दे दी कैनाल्स की, ये तो यहाँ आके बयान देते हैं। सूबाई हुकूमत इनके नहीं साथ देती सिंध हुकूमत का। मैं यही तो अर्ज कर रहा हूँ मैं आपसे कि ये कहते कुछ हैं करते कुछ है। अवाम में जाते हैं तो कुछ स्टेटमेंट होता है, जब गवर्नमेंट में बैठते हैं तो कुछ स्टेटमेंट होता है। ये सिर्फ ढकोसलाबाजी होती है, अवाम को बेवकूफ बनाना होता है। वो इस वक्त देख रहे हैं कि यहाँ पे एक मिजाज बना हुआ है, वो पीर पगारा हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, वो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर भी कुछ लोग सवालिया निशान लगाते हैं कि वफाक में भी साथ बैठे हुए हैं और ये पानी का मसला हो गया। वो एक अलग बात है, चलो कि ये घर का मामला है, बैठ के ये तय कर लिया जाएगा, लेकिन इस तरह से आग को यानी कि चिंगारी को आग लगाने वाली जो बात है, हवा देने वाली बात है,
اس سے میرے خیال میں گریز کرنا چاہیے. آپ سیاست کریں, بالکل ہونی بھی چاہیے سیاست, اور سب کا رائٹ ہے. اور اگر آپ کی پورے پاک ملک کی جماعت ہے تو عمران خان نے کتنے وزٹ کیے تھے کراچی کے اپنے دور میں, اور کیا کچھ کراچی کے لیے, جتنے اعلانات کیے اس کے بعد کچھ بھی نہیں کیا کراچی کے لیے. جب اب آپ پریشان ہیں, آپ کو کوئی ساتھ نہیں دے رہا, کوئی ہاتھ پکڑنے کو تیار نہیں ہے, کوئی سہارا دینے کو تیار نہیں ہے, اب آپ نے کراچی سے لے کے پورے سندھ کے یہ دورہ کرنا شروع کر دیا ہے, اور پریس کانفرنس سے کر کے بڑی بڑی باتیں کی جا رہی ہیں جو سندھ کے عوام میں ان کے زخموں کے اوپر آپ نمک ہی ڈال رہے ہیں, نہ کہ ان کو یعنی دلاسا دے رہے ہیں, سہارا دے رہے ہیں. وہ جلی کٹی باتیں کی جا رہی ہیں کہ یہاں پہ ڈاکو راج ہے اور رٹ قائم نہیں ہے, یہاں پہ کسی یہ گورنمنٹ کی رٹ نہیں قائم ہے, کراچی میں رات کو کوئی لوگ نکل نہیں سکتے. یہ سب ربش, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, سارے امن و امان ہے. وہ بہرحال چند بعض علاقوں میں کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں تو وہ ایک اپنی جگہ ہے, یعنی کہ اس طرح سے نہیں آپ کہہ سکتے جو ماضی کا دور تھا کہ رات کو کوئی نکل نہیں سکتا تھا. آج دیکھیں دکانیں لیٹ نائٹ تک کراچی مشہور ہے, روشنی کا شہر ہے, اسی طرح سے جاگتے ہیں. نہ کہ اب تو گاؤں میں بھی اگر آپ چلے جائیں سندھ میں انٹیریئر سائڈ پہ, وہاں بھی کوئی اس طرح کی یہ صورتحال نہیں ہے جیسا کہ کے پی کے اندر کڈنیپنگ کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں, وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ بڑھتی جا رہی ہے, جو ساری صورتحال ہے. تو بہرحال سیاست کی جائے, اپنا بیانیہ ہے وہ ہر ملک کے عوام تک پہنچانا سب کا حق ہے, وہ پہنچایا جائے, لیکن اس کو اس کی صحت کے مطابق پہنچایا جائے, نہ کہ کسی بھی چیز کو توڑ مروڑ کے یا عوام کو اکسایا جائے اس گورنمنٹ کے اوپر. جو آپ کا بیانیہ ہے وہ لے کر آئیں, لیکن مخالفت جو برائے مخالفت کے بجائے اگر وہ اس کو صحت مندانہ انداز سے اس کی تنقید کی جائے یا اس کا کوئی سلوشن دیا جائے تو وہ میک سینس, وہ کچھ بات سمجھ میں بھی آتی ہے. لیکن آپ صرف لفاظی کر کے لوگوں کو اکسا کے آپ اپنا مفاد وہ کر لیں, وہ ایسا میرے خیال میں نہ سندھ میں نہ پہلے کبھی اس طرح کی کوئی چیز تھی اور نہ ہی ابھی وہ کوئی بات ہے. رہی بات وہی کہ 2018 کے جو انتخابات تھے وہ آپ کو سیٹیں ملی, سب کو پتہ ہی ہے کہ کراچی میں کس طرح سے مینڈیٹ دیا گیا تھا, وہ ملک کے دیگر حصوں میں. اور اس دفعہ جو ہوا ہے تو بات یہ ہے کہ پاکستان میں کبھی بھی الیکشن اس طرح سے کوئی تقسیم نہیں کرتا, اور ہر جماعت کی یہ خواہش ہوتی ہے اور ان کی اولین ترجیح ہوتی ہے کہ وہ اقتدار ان کو ملے. جب اقتدار نہیں ملتا دوسری جماعت کو مل جاتا ہے, تو آپ اسی طرح سے واویلا کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر سندھ کی آپ کو یاد آتی ہے, پھر یہاں کیا کیا عوام کو اکساتے ہیں. لیکن دیکھ لیں کوئی خاص کوئی اس طرح سے پذیرائی مجھے تو دیکھنے میں نہیں ملی. اگر کوئی لوگوں نے دیکھی ہو تو وہ پھر بتا سکتے ہیں کہ ان کا بہت زیادہ پرتپاک استقبال کیا گیا ہو یا ہو. دوسری ایک اور چیز یاد آ گئی, وہ آپ شاید کہ جو عدلیہ کے اوپر انہوں نے بات کی ہے, بالخصوص وہ جو ایس پی کے ایس ایس پی کی بات کی حیدرآباد والے کی, کہ وکیلوں کی جو ان کی تصدیق کی گئی ہے ان کے خلاف. دیکھیں جب آپ آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں, تحفظ آئین پاکستان آپ نے پلیٹ فارم بنایا ہوا ہے, تو اس کی پاسداری آپ کو کرنی چاہیے. صرف اس بنیاد پہ کہ ایس ایس پی نے اگر کسی وکیل کے خلاف کسی گاڑی کے شیشے اور وہ جس طرح کی وہ جو نمبر پلیٹ تھی یا اس طرح کی چیزیں تھیں, اگر وہ قانون کے مطابق کارروائی کر رہے ہیں تو آپ اس کو اثر انداز ہو کے آپ خود بھی آئین پامال کر رہے ہیں. اور آپ یعنی کہ ایک چیز کو اکسا رہے ہیں کہ اگر وکیل ہے تو وکیل کو ہر چیز جائز ہے, جو دیگر جو عام شہری ہیں ان کو وہ اگر کریں تو اس کے خلاف پرچہ کاٹے, ایسا ممکن نہیں ہے. آپ دیکھیں یہ جتنی بھی گاڑیاں چلا رہے تھے اس کے اوپر ایڈوکیٹ کی وہ لگی ہوتی ہے. آپ نہ آپ ٹول ٹیکس دیں نہ آپ کچھ کریں, آپ قانون سے مبرہ ہوں, ایسا ہو نہیں سکتا. یہ دوہرا معیار ہوتا ہے. تو آپ کو میرے خیال میں آئین کی پاسداری اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ خود بھی پہلے قانون کو سمجھیں, جانیں, پہچانیں اور اس پہ عمل درآمد کریں, تبھی بہتر ہوگا میرے خیال میں.